तबाह कुन सैलाब कैसे आया, तबाही क्यों फैली, 1500 से ज़ायद लोग मौत के मुंह में कैसे चले गए, सैलाब की पहले से पेशगोई क्यों नहीं की गई और इस सारी सूरत हाल का ज़िम्मेदार कौन है। ये वो सवालात हैं जो 2024 में तबाह कुन सैलाब आने के बाद शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग ने उठाए। इन सवालात को उठाने के बाद किम जोंग ने इस तबाह कुन सैलाब की तहकीकात का हुक्म दिया। तहकीकात हुई और बहुत से चेहरों से नकाब हटे और कई अफसरान के नाम सामने आए जिन्होंने इस तबाह कुन सैलाब के दौरान गफलत का मुजाहरा किया था। जब इन अफसरान के नाम सामने आए तो किम जोंग उन ने वो खौफनाक हुक्म जारी किया जिसने दुनिया को हैरान करके रख दिया। शुमाली कोरिया के सरबराह हरकत में आए और बहुत से जिम्मेदारान को कटहरे में खड़ा कर दिया गया। शुमाली कोरिया के हुक्मरान किम जोंग उन अपने सख्त और जालमाना फैसलों के लिए मशहूर हैं। वो गुज़श्ता साल जून में शुमाली कोरिया में आने वाले सैलाब के बाद उन्होंने तकरीबन 30 अफसरान को ऐसी सजा दी जिसके बारे में जानकर कोई भी हैरत में पड़ सकता है। जी हाँ, शुमाली कोरिया में गुज़श्ता साल आने वाले तबाह कुन सैलाब के बाद कई आला हुकाम को मुबैना तौर पर फांसी दे दी गई। जनूबी कोरिया की इंटेलिजेंस के मुताबिक जुलाई 2024 में आने वाले शदीद सैलाब ने हजारों घरों को तबाह किया और तकरीबन 1500 अफराद हलाक या लापता हो गए। जनूबी कोरिया की कौमी इंटेलिजेंस सर्विस के मुताबिक उन्होंने इन इशारों पर कड़ी नजर रखी जिनसे पता चला कि शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन ने सैलाब के बाद जिम्मेदार करार दिए गए हुकाम को सजाए मौत दे दी थी। याद रहे कि शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन ने पार्टी की पोलिट ब्यूरो मीटिंग में ऐलान किया था कि वो सख्त सजा देंगे। जुलाई 2024 में आने वाली तूफानी बारिशों और सैलाब ने जागांग और शुमाली प्योंगयांग सूबों में हजारों हेक्टेयर ज़रई जमीन तबाह करती थी और हजारों अफराद को बेघर कर दिया था। जब जिम्मेदारान को तख्तादार पर लटकाया गया तो शुमाली कोरिया के सरबराह का सख्त तरीन फैसला मीडिया की जीनत बना, लेकिन ये कियास आराइयाँ भी की जाती रहीं कि शायद इस फैसले में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं और ये सिर्फ मीडिया की फैलाई हुई खबरें हैं, क्योंकि शुमाली कोरिया का मीडिया जिसे सख्त तरीन पाबंदियों के साथ हुकूमत कंट्रोल करती है, उसके ज़रिए कोई भी खबर बाहर आना बहुत ही मुश्किल होता है। लेकिन ये खबरें मीडिया की जीनत कैसे बनी, आइए इससे जुड़े बहुत से हक़ाइक़ से पर्दा उठाते हैं। अगरचे ये इतलात आज़ाद ज़राए से तस्दीक शुदा नहीं है और शुमाली कोरिया के सरकारी मीडिया ने इस बारे में कोई जिक्र नहीं किया, लेकिन जनूबी कोरिया के टीवी चौसिन ने दावा किया कि 20 से 30 रहनुमाओं को बदनवानी और गफलत के इल्जाम में सजाए मौत सुनाई गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक इनमें जियागांग सूबे की पार्टी कमेटी के साबिक चीफ सेक्रेटरी क्वांग पोंग हुन भी शामिल थे। किम जोंग उन ने जुलाई 2024 के आखिर में होने वाली पोलिट ब्यूरो मीटिंग में कई आला ओहदेदारों, जिनमें उस वक्त के वजीर आला, वजीर अवामी तहफ़्फ़ुज़ राय थाए सुब भी शामिल थे, उनको ओहदे से बरतरफ किया। जून 2024 में शुमाली कोरिया में आने वाला सैलाब कितना खतरनाक था जिसने किम जोंग उन को आग बगोला कर दिया था और उसने जिम्मेदारान अफसरान के खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला किया था। किम जोंग उनको रियासती मीडिया ने एक कश्ती पर दिखाया था जहां वो सैलाब मुतासरीन की इमदादी कार्रवाइयों में शरीक थे। सरकारी खबर रसा इदारे ने दावा किया था कि फौजी हेलीकॉप्टरों की मदद से तकरीबन 5000 अफराद को बचाया गया था। जुलाई 2024 में आई कुदरती आफत में शुमाली कोरिया की मीडिया के मुताबिक 7410 एकड़ अराजी बर्बाद हो गई थी, जबकि रेलवे निजाम और सड़कों को भी शदीद नुकसान हुआ था। शुमाली कोरिया अक्सर खौफनाक सैलाबों की जद में आता है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि शुमाली कोरिया में अक्सर ये खौफनाक सैलाब क्यों आते हैं, इसकी वजूहात क्या हैं और अब तक कितने खौफनाक सैलाब शुमाली कोरिया को तहस नहस कर चुके हैं।
ماہرین کے مطابق شمالی کوریا قدرتی آفات کے لیے خاص طور پر کمزور ہے۔ اس کی بنیادی وجہ کمزور انفراسٹرکچر اور عالمی امداد قبول کرنے سے انکار ہے۔ شمالی کوریا بار بار سیلاب کی زد میں آتا رہا ہے۔ صرف 2012 کے موسم گرما میں بارشوں اور سیلاب نے تقریباً 169 افراد کی جان لی تھی۔ 1990 کی دہائی میں بھی بار بار آنے والے سیلاب اور خشک سالی نے بدترین قحط کو جنم دیا تھا، جس میں لاکھوں افراد لقمہ اجل بنے تھے۔ 2016 میں بھی طوفان سے پیدا ہونے والے سیلاب کے بعد بین الاقوامی امدادی اداروں نے ہنگامی مدد کے لیے کروڑوں فنڈ ڈالر کی اپیل کی تھی۔ اس وقت ملک کے شمال مشرقی علاقے میں 70,000 لوگ بے گھر اور 6 لاکھ سے زائد افراد فوری امداد کے منتظر تھے، جن میں ہزاروں بچے شامل تھے۔ شمالی کوریا کے حکمران کم جونگ ان اپنے سخت اور ظالمانہ فیصلوں کے لیے مشہور ہیں۔ وہ گزشتہ سال جون میں شمالی کوریا میں آنے والے سیلاب کے بعد انہوں نے تقریباً 30 افسران کو ایسی سزا دی جس کے بارے میں جان کر کوئی بھی حیرت میں پڑ سکتا ہے۔ جی ہاں، شمالی کوریا میں گزشتہ سال آنے والے تباہ کن سیلاب کے بعد کئی اعلیٰ حکام کو مبینہ طور پر پھانسی دے دی گئی۔ جنوبی کوریا کی انٹیلیجنس کے مطابق جولائی 2024 میں آنے والے شدید سیلاب نے ہزاروں گھروں کو تباہ کیا اور تقریباً 1500 افراد ہلاک یا لاپتہ ہو گئے۔ جنوبی کوریا کی قومی انٹیلیجنس سروس کے مطابق انہوں نے ان اشاروں پر کڑی نظر رکھی جن سے پتہ چلا کہ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے سیلاب کے بعد ذمہ دار قرار دیے گئے حکام کو سزائے موت دے دی تھی۔ یاد رہے کہ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے پارٹی کی پولٹ بیورو میٹنگ میں اعلان کیا تھا کہ وہ سخت سزا دیں گے۔ جولائی 2024 میں آنے والی طوفانی بارشوں اور سیلاب نے جاگانگ اور شمالی پیونگان صوبوں میں ہزاروں ہیکٹر زرعی زمین تباہ کرتی تھی اور ہزاروں افراد کو بے گھر کر دیا تھا۔ اگرچہ یہ اطلاعات آزاد ذرائع سے تصدیق شدہ نہیں ہیں اور شمالی کوریا کے سرکاری میڈیا نے اس بارے میں کوئی ذکر نہیں کیا، لیکن جنوبی کوریا کے ٹی وی چوسن نے دعویٰ کیا کہ 20 سے 30 رہنماؤں کو بدعنوانی اور غفلت کے الزام میں سزائے موت سنائی گئی۔ رپورٹس کے مطابق ان میں جیاگانگ صوبے کی پارٹی کمیٹی کے سابق چیف سیکریٹری کانگ پونگ ہن بھی شامل تھے۔ کم جونگ ان نے جولائی 2024 کے آخر میں ہونے والی پولٹ بیورو میٹنگ میں کئی اعلیٰ عہدیداروں، جن میں اس وقت کے وزیر اعلیٰ، وزیر عوامی تحفظ رائے تھائے سب بھی شامل تھے، ان کو عہدے سے برطرف کیا۔ کم جونگ ان کو ریاستی میڈیا نے ایک کشتی پر دکھایا تھا جہاں وہ سیلاب متاثرین کی امدادی کارروائیوں میں شریک تھے۔ سرکاری خبر رساں ادارے نے دعویٰ کیا تھا کہ فوجی ہیلی کاپٹروں کی مدد سے تقریباً 5000 افراد کو بچایا گیا تھا۔ جولائی 2024 میں آئی قدرتی آفت میں شمالی کوریا کی میڈیا کے مطابق 7410 ایکڑ اراضی برباد ہو گئی تھی، جبکہ ریلوے نظام اور سڑکوں کو بھی شدید نقصان ہوا تھا۔